फैसलाबाद में पुलिस ही मनशियात फरोशों की सरपरस्त बन गई। थाना सदर के कांस्टेबल की मौत के सौदागरों से रिश्वत वसूली की फुटेज 7 न्यूज ने हासिल कर ली। इलाके में मनशियात फरोश बेखौफ मौत बांटने लगे। मामले पर आला पुलिस हुकाम और इंतजामिया खामोश तमाशाई बन गई। आपको बता रहे हैं कि फैसलाबाद में पुलिस ही मनशियात फरोशों की सरपरस्त बन गई। थाना सदर के कांस्टेबल की मौत के सौदागरों से रिश्वत वसूली की फुटेज 7 न्यूज ने हासिल कर ली। इलाके में मनशियात फरोश बेखौफ मौत बांटने लगे। मामले पर आला पुलिस हुकाम और इंतजामिया खामोश तमाशाई बन गई। आपको बता रहे हैं फैसलाबाद से, जहां पर पुलिस ही मनशियात फरोशों की सरपरस्त बन गई। थाना सदर के कांस्टेबल की मौत के सौदागरों से रिश्वत वसूली की फुटेज 7 न्यूज ने हासिल कर ली। इलाके में मनशियात फरोश बेखौफ मौत बांटने लगे। मामले पर आला पुलिस हुकाम और इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी बैठी है। इसी पर मजीद बात करेंगे ब्यूरो चीफ फैसलाबाद मुनव्वर इकबाल हमारे साथ मौजूद हैं। मुनव्वर इकबाल, बताइएगा, ये इल्जाम है या वाकई इसमें कुछ सच है कि पुलिस ही मनशियात फरोशों की सरपरस्त निकली? हाँ जी, बिल्कुल। फैसलाबाद का इलाका है थाना सदर का, जहाँ पर जो पुलिस है वो मनशियात फरोशों की सरपरस्ती करती हुई नजर आ रही है, जिसकी फुटेज जो है वो 7 न्यूज के नाजरीन जो है वो अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। किस तरह जो है पुलिस एहलकार जो हेड कांस्टेबल है थाना सदर में ही तैनात है, वो मनशियात फरोश से पैसे पकड़ रहा है और बाकायदा तौर पर डील की जा रही है कि किस किस इलाके से जो मंशियात है वो किस तरह यहाँ पर पहुंचेगी और ये बासानी जो है उसको जो उसका असल मकान है जहाँ पर मंशियात ले जानी है वहां पर पहुंचाएगा और उसको बाइज्जत तरीके से फरोख्त भी करवाएगा। फरोख्त करने के बाद जो है जो उसके पैसे हैं उसमें से हिस्से जो है वो वसूल किए जाएंगे। इस हवाला से पुलिस के आला अफसरान से हमारी बात हुई है। हम सिर्फ अगर पिछला 1 माह देखें तो सीपीओ फैसलाबाद की जानब से तकरीबन 1 दर्जन से जायद पुलिस एहलकारों को मनशियात फरोशों के साथ ताल्लुकात की बिना पर जो है हिरासत में लिया गया और उन पर मुकदमात भी दर्ज किए गए। जो अफसरान है वो अपने तौर पर तमाम तरह जो इक़दामात हैं वो करते हुए दिखाई देते हैं हमें, लेकिन जो मुतहद अमला है वो किसी सूरत भी जो है अफसरान के जो अहकामात है उनको मानता हुआ हमें नजर नहीं आता। ये सारी सूरत हाल पैदा होने के बाद, दर्जन भर एहलकार गिरफ्तार होने के बाद भी अगर इस तरह की फुटेज जो है वो मंजरे आम पर आती है तो फैसलाबाद के पुलिस अफसरान के लिए एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। या तो उनकी कार्रवाइयां जो हैं जो उन्होंने मनशियात फरोशों के ताल्लुकात की बिना पर पुलिस एहलकारों के खिलाफ की हैं उनमें दम नहीं है, या तो ऐसी जो कमजोर दफात के तहत जो है इन एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया जाता है। अच्छा मुनव्वर इकबाल, इस हवाले से हमें अपडेट कीजिएगा कि पुलिस का इसी तरह से मनशियात फरोशों की सरपरस्ती करना और सरपरस्त बन जाना ये सिलसिला कब से जारी है? जी बिल्कुल, हम सारे पुलिस एहलकारों को प्लीज इसमें कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि अगर अफसरान की सिर्फ हम बात करें तो सीपीओ फैसलाबाद जो है जब से आए हैं उस दिन से ही फैसलाबाद में मनशियात फरोशों के खिलाफ बहुत बड़ी बड़ी कार्रवाइयां हुई हैं। ना सिर्फ मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां हुई हैं बल्कि ऐसे एहलकार चुन चुन कर सीपीओ फैसलाबाद की जानब से गिरफ्तार किए गए, उनके खिलाफ मुकदमात भी दर्ज हुए। लेकिन इसके बावजूद ये सिलसिला ना थमना, ये सीपीओ फैसलाबाद के लिए एक सवालिया निशान जरूर है कि दर्जन भर एहलकार पाबंदे सलासल हो गए सिर्फ मनशियात फरोशों से ताल्लुकात की बिना पर। लेकिन इकबाल हमारे साथ मौजूद रहेगा। फैसलाबाद में पुलिस ही मनशियात फरोशों की सरपरस्त बन गई। थाना सदर के कांस्टेबल की मौत के सौदागरों से रिश्वत वसूली की फुटेज 7 न्यूज को मौसूल। इलाके में मनशियात फरोश बेखौफ मौत बांटने लगे। मामले पर आला पुलिस हुकाम और इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी रही। आमिर वहीद पुलिस तर्जुमान हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने 7 न्यूज के लिए टाइम निकाला। क्या कहेंगे इस पर आमिर साहब के पुलिस जो कि एक मुहाफिज है आवाम की और इस तरह से जो मुल्जिमान मुलव्वस होते हैं ऐसी वारदातों में और मनशियात के धंधों में उनको पकड़ती है ताकि ये जो धंधा है मनशियात का ये आम ना हो और लोग इससे ज्यादा इफेक्ट ना हो, लेकिन यहाँ पर लम्हा फिक्रिया ये नहीं बन जाता कि पुलिस ही इसमें मुलव्वस निकल आती है और सरपरस्त बन जाती है? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया टाइम देने का। मैं आपको बताता चलूं, जैसा कि आपने मुनव्वर ने भी बता दिया है कि सीपीओ फैसलाबाद में
جو منشیات فروشوں کے خلاف اور جن ملازمین کے منشیات فروشوں کے ساتھ تعلقات تھے ان سب کے خلاف کارروائی کی ہے ہم نے، بلا کسی اپنا کہ کچھ بھی وہ خواہ وہ انسپیکٹر ہے، خواہ سب انسپیکٹر ہے، خواہ کسی بھی رینک کا بندہ ہے، اس کے خلاف ہم نے ایکشن لیا ہے۔ اور اس سلسلے میں کم از کم واقعی درجن بھر سے زیادہ جو پولیس ملازمین ہیں ان کو ان کے خلاف مقدمات بھی درج کیے ہیں اور ان کو حوالات میں بھی بھیجا ہے۔ اسی طرح جیسے جیسے بھی پتہ چلتا ہے ہم فوری طور پر اس کے خلاف کارروائی کرتے ہیں۔ ابھی جو ظفر اقبال جو ہیڈ کانسٹیبل ہے، یہ اس کے بارے میں پتہ چلا تو اس پر مقدمہ بھی درج کیا جا چکا ہے اور ایس پی صاحب اقبال ٹاؤن نے اس کو سسپینڈ بھی کر دیا ہے اور اس کی انکوائری بھی لگا دی ہے۔ اس کو چارج شیٹ کیا جائے گا اور محکمہ سے ایسی کالی بھیڑیں جو ہیں ان کو محکمہ سے ان کی قطعاً ان کی محکمہ میں کوئی جگہ نہیں، ان کو محکمہ سے برخاست کیا جائے گا۔ احمد صاحب یہاں پر سوالیہ نشان یہ ہے کہ آپ لوگوں نے ان کو گرفتار بھی کروا دیا لیکن 155 کا ایک معمولی سی دفعہ کے تحت مقدمہ درج کر لیا جاتا ہے۔ کیا یہ ملوث ہوں اس ساری صورتحال میں ان پر 9C کے پرچے نہیں دینے چاہیے تاکہ اس طرح کی کالی بیڑیں جو ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں؟ مگر آپ کی بات کی کا فیصل آباد ہمارے ساتھ موجود ہے، وہ ان کے پاس ساری انفارمیشن ہے، انہوں نے اس پر پراپر طریقے سے انویسٹیگیشن کی ہے، یہ اس لیے آپ سے یہ کوشچن کر رہے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، میں سن رہا ہوں نا، بالکل سن رہا ہوں۔ یہ لیگل معاملہ ہے، اس بارے میں بہتر نہیں جانتا لیکن اس بارے میں ضرور دیکھنا چاہیے۔ یہ بات ٹھیک ہے، 155 کا ہم اس پہ دیتے ہیں کہ تجاوز، اختیارات سے تجاوز اور جو بھی کچھ ہے۔ ساتھ ساتھ جو بات یہ ہے کہ دیکھنا یہ پڑتا ہے جب وہ جو چارج شیٹ ہوگا نا، مکمل انکوائری ہوگی اس کے بعد ایکشن لینا پڑتا ہے۔ دیکھیں ہم اندھا دھند کاروائی بھی نہیں کر سکتے۔ تو عامر صاحب ابھی تک آپ لوگوں نے اس کے بارے میں تفتیش ہی نہیں کی، آپ کی باتوں سے تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ ویسے ہی لٹکایا جائے گا جیسے باقی کے تمام معاملات پولیس کی جانب سے لٹکائے جاتے ہیں اور بعد میں یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ اس کے اوپر پراپر طریقے سے تفتیش نہیں کی گئی اور تفتیش ہوگی پھر اس کے بعد کارروائی ہوگی، تب تک یہ معاملہ ہی ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ نہیں ایسا نہیں ہوگا۔ میں بتاتا ہوں آپ کو، جیسے ہی یہ فوٹیج سامنے آئی ہے فوری طور پر اس ایکشن لیا گیا ہے۔ تھانہ صدر فیصل آباد میں اس ملازم کے خلاف مقدمہ بھی درج ہو چکا ہے، مقدمہ درج ہو رہا ہے بلکہ، اور دوسرا یہ ہے ساتھ ہی اس کو چارج شیٹ بھی کر دیا گیا ہے اور اس کی انکوائری بھی لگا دی گئی ہے، اس کو سسپینڈ بھی کر دیا گیا ہے۔ ابھی جب انکوائری کی رپورٹ آئے گی اس پر مزید ہم اس کو محکمہ سے، جب اگر انکوائری آ گئی تو اس کے بعد محکمہ سے برخاست بھی ہوگا اور مزید اس پر تفاصیل بھی درج۔ عامر صاحب اس فوٹیج کے حوالے سے آپ نے ملزم جو ہے ہیڈ کانسٹیبل اس کو گرفتار بھی کر لیا اور اس پر مقدمہ بھی درج کر لیا۔ جو بندے منشیات بیچ رہے ہیں تاحال ان کے خلاف کسی قسم کی کارروائی جو ہے وہ عمل میں نہیں لائی گی۔ ابھی میری ڈی ایس پی جو صدر ہیں ان سے بات ہوئی ہے، ان کے خلاف بھی کارروائی عمل میں لائی جائے تاکہ ان دونوں کو ایک ہی مقدمے میں جو ہے ملوث کر کے ان کو قرار واقعی سزا دی جا سکے، تاکہ جو ہیڈ کانسٹیبل ہے نہ وہ بچ سکے، نہ جو منشیات بیچنے والے ہیں نہ وہ بچ سکے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ دیکھو منور، میں آپ کو بتاؤں، آپ کو تو پتا ہے کہ جیسے جیسے جتنی بھی ایجنسیوں سے ہمیں لسٹیں آئی ہیں یا آئی جی آفس سے جو لسٹیں آئی ہیں یا جہاں سے یہ جو ہم نے اپنی سیکورٹی برانچ سے لسٹیں بنوائی، ان میں جتنے بھی ہمارے پاس منشیات بیچنے والے، منشیات کا کاروبار کرنے والے تھے، ان سب کے خلاف کارروائی کی۔ میرا خیال ہے اس میں کوئی ہوگا کہ بچا ہوگا، باقی تمام کے خلاف جو غائب ہو گئے تھے، انڈر گراؤنڈ ہو گئے تھے، وہ بچے ہیں، باقی سب کے خلاف کارروائی کی گئی ہے۔ تو عامر صاحب یہاں پہ یہ دیکھنا چاہیے نا کہ جو آپ نے خود ہی کہا کہ کچھ لوگ انڈر گراؤنڈ ہو گئے تھے، صرف ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پراپر طریقے سے تفتیش نہیں ہو رہی۔ اگر تو طریقہ کار بالکل درست اختیار کرتی پولیس، تو جو انڈر گراؤنڈ ہے یا جن کو آپ لوگوں نے گرفتار کیا ہے ان سے تفتیش کرنے کے بعد پتہ چل جانا تھا کہ وہ لوگ کہاں پر ہیں، ان کا سرغنہ کون ہے۔ اگر سرغنہ کو گرفتار کیا جائے، ماسٹر مائنڈ کو گرفتار کیا جائے، کہ باقی کے تمام جو لوگ ہیں وہ تو خود بخود سامنے آ جائیں گے۔ کوئی ایک گروہ تو نہیں ہوتا، بہت سے ماسٹر مائنڈ بھی پکڑے گئے ہیں سارے۔ وہ کچھ لوگ جو کرندے جب پکڑے جاتے ہیں، بندے غائب ہو جاتے ہیں، تو سرغنہ پکڑے گئے، کرندے غائب ہو گئے۔ وہ تو پتہ چل، وہ یہ نہیں ہے کہ غائب ہو گئے یہیں پہ کہیں چھپے، وہ شہر ہی چھوڑ کے چلے گئے۔ اور اس کے لیے ہم نے اپنا وہ جو بھی سسٹم ہے وہ چلا رہے ہیں، جیسے جیسے ان کا پتہ چلتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ایک شہر سے اگر تو دوسرے شہر ملزمان جاتے ہیں یا مجرم جاتے ہیں تو وہ سیو ہیں، کیونکہ ایک شہر کی حدود تک ہی آپ کارروائی کر سکتے ہیں، باقی کا سسٹم جو ہے وہ ناکام دکھائی دیتا ہے کہ دوسرے شہر میں کوئی کارروائی نہیں عمل میں لائی جائے گی۔ نہیں، اس کی ہم وہ کرتے ہیں، جیسے بھی ان کے فون پیش کرتے ہیں، جو بھی کچھ کرتے ہیں وہ ہم اپنا سلسلہ جاری رکھتے ہیں۔
जैसे भी पता चलता है वो किसी दूसरे जिले में, दूसरे सूबे में भी हो, हम वहां से रेड करके उनको पकड़ते हैं। अच्छा और आमिर ये साहब, कोशिश हम जारी है। इसके हवाले से बताइएगा, जो केस सामने आया है इसमें बताइएगा कि तफ्तीश के लिए आप लोगों को कितना टाइम चाहिए, कब तक आप मुकम्मल तफ्तीश कर लेंगे और जो मुल्जिमान है उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा जो बाकी के हैं? ये इंशाल्लाह ये मुकदमा हो चुका है, कल या परसों तक हमने इसको फाइनल कर देना है। कनीज, मैं अमर साहब से यह जानना चाहूंगा कि मुकदमा भी दर्ज हो गया, मुलजम भी गिरफ्तार हो जाएगा जो जफर हेड कांस्टेबल है, लेकिन असल मामला जो है वो यही है कि अगर आमिर साहब जो है हमें इस चीज का इंश्योर करवा दें सीपीओ फैसलाबाद से बात करके कि 155C के तहत अगर मुकदमा दर्ज होगा तो सुबह इसकी बेल हो जानी है, इसने लंबा नहीं जाना। यही वजह है कि आज इस दर्जन भर एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुए। आज फिर इस बंदे की जरूरत हो गई कि सीपीओ फैसलाबाद के अहकामात को हवा में उड़ा दे और पैसे वहां से वसूल कर ले। जब सीपीओ फैसलाबाद इतने सख्त अहकामात दे रहे हैं तो इस बंदे की जरूरत ही नहीं होनी चाहिए थी कि मुकदमा जो है पैसे किसी जगह से लेता। इसके खिलाफ भी अगर 155C का मुकदमा दर्ज ठीक होगा ठीक। आमिर साहब, सुबह तक आप जमानत हो अश्योरिटी जाएगी। देते हैं, जिस तरह से उन्होंने ये सारी बात की आपने भी सुनी है, अश्योरिटी देते हैं आप? मैं बताता हूँ आपको, देखिए बात सुने, ये मैं इस सिलसिले में अभी मैं 2 बार बात की है मैंने एसपी बालटोन जो मुतलका एसपी हैं, अभी वो मीटिंग में, इसी सिलसिले में हम लोग मीटिंग भी कर रहे हैं कि इनका क्या क्या तदारक होना चाहिए, मजीद इनको कैसे हम कतन, हमें कोई जरूरत नहीं है किसी को रायत दें और किसी को हम नहीं, वही ना, प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन आप कर लेते हैं, जिस तरह से आपने कहा कि अभी तफ्तीश लेकिन नहीं है और एक बिला लाभ वजह होता किसी को है, हम इसमें घसीट नहीं एक सकते। तो proceeding जब है, प्रॉपर एक- इन्वेस्टिगेशन हो जाएगी उसके बाद आप श्योरिटी देते हैं कि रियायत नहीं बरती जाएगी? ये बिल्कुल इंशाल्लाह कतन रायत नहीं बरती जाएगी इंशाल्लाह। ठीक है आमिर वहीद साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने 7 न्यूज के लिए टाइम निकाला, और मुनव्वर इकबाल आपको भी बहुत शुक्रिया कि आपने हमें तफसीलात से आगाह किया। फैसलाबाद में पुलिस